थैंक यू सो मच। ये थे मिस्टर अली अमर, जिनका ताल्लुक डिपार्टमेंट ऑफ ज़ूलॉजी से था, और इन्होंने हमारे जो तकरीरी मुकाबले में डिस्टिंग्विश पोजीशन हासिल की, उसकी अनाउंसमेंट थोड़ी देर बाद हम करेंगे जब प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ जाएंगे। तकरीब को आगे बढ़ाते हैं और मैं सबसे पहले वेलकम करना चाहूँगा, हमें ज्वाइन किया है मीन वाइल डायरेक्टर इंफॉर्मेशन बहावलपुर डॉक्टर नासिर हमीद साहब ने। सर आपको खुशामदीद कहते हैं। और इसी दौरान हमें ज्वाइन किया है मिस्टर शहजाद अहमद खालिद साहब ने, जो डायरेक्टर पब्लिकेशन है। सर आपको भी खुशामदीद कहते हैं। अब मैं तकरीब को आगे बढ़ाते हुए मदऊ करूँगा IUB कश्मीर एंड नज़रिया पाकिस्तान सोसाइटी के एडवाइज़र, जिनकी काविशों से ये प्रोग्राम आज का आप देख पा रहे हैं, जिन्होंने इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया। आप सबकी भरपूर तालियों में मैं मदऊ करूँगा डॉक्टर रमज़ान ताहिर साहब को। वो आएंगे अपने ख्याल के साथ करेंगे। बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर अब्दुल रऊफ साहब, डॉक्टर हबीब साहब, डॉक्टर सरवर साहब, डॉक्टर नासिर हमीद साहब और डॉक्टर कलाम खालिद साहब, रिस्पेक्टेड कोलीग्स, अजीज तलबा। आज का दिन तारीख में बहुत अहमियत रखता है और आज के दिन में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ कि आप इस पुरवकार तकरीब का हिस्सा हैं। करारदाद पाकिस्तान अगरचे 23 मार्च 1940 को मंजूर हुई, लेकिन मैं एक तालिब इल्म होने की हैसियत से पाकिस्तान का हियोला तकरीबन हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से देखता हूँ। ये वो ज़माना है कि यहाँ पे गौर फिक्र की कुछ आसार नजर आते हैं। वक्त के साथ साथ इसकी जुग्राफियाई तब्दीलियां आती गई, मुख्तलिफ लोगों का अहद आया, मुख्तलिफ उतार चढ़ाव आए, और फिर एक लम्हा वो आया जो दिसंबर 1930 में हज़रत अल्लामा इकबाल ने इसका तस्वर पेश किया। हज़रत अल्लामा इकबाल से पहले यानी 1863 से लेकर 1929 तक मुख्तलिफ लोगों ने इस रियासत के तकसीम हिंदुस्तान के तस्वुरात पेश किए। अल्लामा इकबाल ने जो तस्वर पेश किया, उससे पहले एक साल पहले तकरीबन 30 दिसंबर 1929 को नवाब जुल्फकार अली खान, जो खानवादा थे कोटला हमारे की रियासत के, और अल्लामा इकबाल के करीबी दोस्तों में से थे और बहुत ही उनकी जो मजालिस थी वो एक ही, लेकिन वो जो उन्होंने तस्वर पेश किया बुनियादी तौर पर हज़रत अल्लामा इकबाल ने उस तस्वर को पहले एक साल की डिबेट के लिए उनके जरिए से दिलवाया था, पेश किया था। और ये तस्वर ऐसे ही नहीं था, मैं इस चीज का थोड़ा सा मैंने खुद देखा भी है वो चीज। हज़रत अल्लामा इकबाल ने इस तस्वर से पहले जो हिंदुस्तान का नक्शा था, उस हिंदुस्तान के नक्शे को एक जर्मन आर्किटेक्चर जो उनके बहुत करीबी दोस्तों में से थे, उनके यहाँ आना जाना था, तो आप उनको समझाते थे कि अगर इस रियासत का इस तरह से स्ट्रक्चर बनाया जाए तो इसका किस तरह से बनेगा। तो उसमें फिर उनका बाद में फिर हज़रत अल्लामा इकबाल की डेथ के बाद जो लेटर है वो भी मेरे पास है उस जर्मन आर्किटेक्चर का, जिन्होंने ताज़ीदी खत में पूरा उसका तस्वर पेश किया था कि ये चीज जो है हज़रत अल्लामा इकबाल ने इस तरह समझाई थी और इस तरह हमने किया था, और इसकी जो नक्शा बना था उसमें जो नवाब जुल्फकार अली ने इसका तस्वर था, वो तस्वर यही था कि पंजाब, सरहद, सिंध और बलूचिस्तान को मिलाकर एक आजाद इस्लामी रियासत बना दी जाए, जो हर लिहाज से आजाद हो,
جہاں مسلمانان ہند اپنے اصولوں کے مطابق زندگی بسر کر سکیں. لیکن جب یہ تصور مختلف لوگوں کے پاس گیا اور اس پہ ڈیبیٹ ہوئی، اس میں سب سے پہلے جو ہندوؤں کا اعتراض تھا اور خاص کر نہرو کو جو اعتراض تھا وہ یہ تھا کہ یہ بہت بڑا علاقہ جو ہے یہ مسلمانوں کے پاس چلا جائے گا اور اس پہ ہم کبھی کمپرومائز نہیں کر سکتے. اور خاص کر ان کو جو تحفظات تھے کہ اگر پورا پنجاب مسلمانوں کے پاس چلا گیا تو ہمارے پاس کچھ نہیں بچے گا. اور جب حضرت علامہ اقبال نے 1930 کے مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں اس تصور کو پیش کیا جس کی وہ خود صدارت بھی کر رہے تھے، اور کیا ہی وہ لمحہ تھا، کیا ہی وہ گھڑیاں تھیں، کیا ہی وہ بابرکت مقام تھا کہ اس میں ایک طرف حضرت علامہ اقبال بیٹھے تھے اور ان کی تقریر سے پہلے حفیظ جلندری بھی وہاں موجود تھے. اور حفیظ جلندری جس کے پاس پورا شاہنامہ اسلام ہے، بڑے بڑے ملی نغمے ہیں، اور خوش قسمتی سے ہمارا قومی ترانہ بھی انہوں نے لکھا. انہوں نے اس دن جو کلام پڑھا تھا، اگر ایک طرف اگر ہم تصور کر رہے ہیں کہ پاکستان ایک پھول ہے اور اس پھول کے بنانے کی ایک تجویز پیش ہو رہی ہے، تو اس پھول کی جو خوشبو ہے وہ حفیظ جلندری اپنے کلام کے اندر پیش کر رہے تھے. کلام کیا تھا؟ سلام ہے آمنہ کے لال، سلام ہے محبوب سبحان، سلام ہے فخر موجودات، سلام ہے نوح انسان. اور اس کی کیا کیفیت تھی، اور یہی وہ تصور تھا جو اس ریاست کی خوشبو کے طور پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور پر وہ خوشبو محمد رسول اللہ ہے. اور اگر مجھ سے کوئی پوچھے کہ پورے اقبال کے تصور کا، اقبال کے افکار کا سکیچ کیا ہے، تو یہی ہے کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. اور دیکھیے کہ حضرت علامہ اقبال نے، کیونکہ مجھے کہا گیا کہ وہ مختصر بولنا ہے، میں مختصر کر رہا ہوں، تو انہوں نے کہا یہی تصور تھا. حضرت علامہ نے کہا کہ یہاں پر جن علاقوں کے اندر جن میں پنجاب، سندھ، سرحد اور بلوچستان شامل ہے، یہاں پہ ایک آزاد اسلامی ریاست تشکیل دی جائے. اور بعد میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ان کو تحفظات ہیں تو پنجاب کو ہم تقسیم کر لیں گے. وہ علاقے امبالہ اور جن علاقوں کے اندر ہندو اکثریت یا سکھ اکثریت زیادہ ہے ان کو ہم وہ ہندوستان کے حوالے کر لیں گے، اور باقی جو ہے وہ آزاد اسلامی ریاست کے اندر دے دیں گے. یہ تصور محض تصور نہیں تھا، بلکہ ایک باقاعدہ طور پر ایک نظریہ بنا. اور پھر اس پہ ہندو مختلف طاقتیں بہت کلملائے، اور انہوں نے بطور بظاہر تو وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی ایک تصور ایک دیوانے کا خواب ہے، لیکن اندر سے وہ اس کے لیے پوری حکمت عملی تیار کر رہے تھے کہ اس کو ڈسٹرائے کیسے کیا جائے، اس کو کس طرح سپتاز کیا جائے. پھر 10 اکتوبر 1939 کا دن برصغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک بہت ہی اہم دن تھا کہ جب واسرائے ہند نے اس سے پہلے مسلم لیگ کو، مسلمانوں کی شخصیت کو، مسلمانوں کے کلچر کو ایک قوم کے تصور کے طور پر نہیں لیا جا رہا تھا. اور نہرو یہ کہتا تھا کہ ہندوستان کے اندر صرف ایک قوم اور 2 پارٹیاں ہیں. 2 پارٹیاں کون سی ہیں؟ ایک آل انڈیا نیشنل کانگریس اور ایک حکومت برطانیہ. مسلم لیگ کا کوئی تصور نہیں ہے، 10 کروڑ مسلمانوں کا کوئی وجود نہیں ہے. لیکن پہلی بار واسرائے ہند نے کہا کہ ہندوستان کی جو نمائندہ جماعت ہے، مسلمانوں کی جو نمائندہ جماعت ہے وہ مسلم لیگ ہے. اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ اللہ اسباب بناتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ایسے اسباب یہ ہوا کہ دوسری عالمی جنگ شروع ہوئی تھی، اور دوسری عالمی جنگ کے اندر برطانیہ کو مسلسل شکست ہو گئی تھی. اور اس شکست میں اسے اس وقت ہندوستانیوں کی بہت ضرورت تھی خوراک اور افرادی قوت کے طور پر. لہذا وہ کسی 2 ٹکڑوں کو،
किसी दो हिस्सों में इस हिंदुस्तान को उस वक्त नहीं बांटना चाहते। वो कहते थे कि एक मजबूत तरीके के साथ दोनों मुसलमानों को और हिंदुओं को मिलाकर इनको अपने मफाद के लिए इस्तेमाल किया जाए। लिहाजा 3 मार्च 19 और इस दौरान में नेहरू और कायद आज़म की मुलाकात भी हुई, लेकिन वो मुलाकात नेहरू एक ही चीज पे बजिद रहा कि हिंदुस्तान के अंदर मुस्लिम लीग का कोई वजूद नहीं है, हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ एक कौम है और वो हिंदू है। इसी दौरान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मजलिस आमला मुस्लिम लीग मजलिस आमला का दिल्ली में इजलास होता है और उस इजलास के अंदर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ये फैसला किया कि हम 23 मार्च 1940 को मुसलमानों के लिए एक अलग लाएअमल देंगे। और इसी दौरान उन्होंने वासरे हिंद से मुलाकात की और ये तारीख जो है वो तय हो गई कि मुस्लिम लीग का जो इजलास है वो लाहौर में मुनक्किद होगा और इसके लिए हमने भरपूर तैयारी करनी है। और ये पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए पैगाम पहुंच चुका था। अब एक कायद के पीछे पूरी कौम थी और उस कौम ने एक ही जुमला था कि हमने अब पीछे नहीं हटना है अंग्रेजों के जुल्म सितम और हिंदुओं की मुतासबाना कार्रवाइयों की वजह से हमने अलग कुछ विरासत लेनी है। लिहाजा इस दौरान में मुसलमानों की जान के तो हर तरफ से जान देने के तैयार थे, लेकिन माली तौर पर इस इजलास को कामयाब बनाने के लिए भी माली के ऊपर बड़ी जरूरत थी। लिहाजा उसमें मुख्तलिफ लोगों ने हिस्सा लिया, बहुत से लोगों ने उसके अंदर और खासकर नवाब कालाबाग ने 1000 रुपये का खतीर रकम का ऐलान किया। नवाब शाहनवाज नवाब मंगोट ने 500-600 रुपये दिए। और इसके अलावा इसमें तारीख हमें बड़े नाम तो याद रखती है, लेकिन चंद नाम ऐसे होते हैं जिनको याद नहीं रखती। मैं आज सलाम पेश करता हूँ शेखपुरा मौजा नबोकी के मास्टर सैयद अनवर शाह को कि जिसके पास कुल जमा पूंजी अपने बाप की तरफ से दी हुई 800 रुपया थी और उसने 700 रुपया मुस्लिम लीग के चंदे के लिए भेज दिए और इसके साथ 20 मन चावल वो भी भेजे कि हिंदुस्तान के मुख्तलिफ दूर दराज इलाकों से लोग आएंगे और उसमें उनको खाना देना है। लिहाजा उस इजलास के अंदर और इसी दौरान में हिंदुओं ने अंग्रेजों ने ये ऐलान कर दिया कि यहाँ पे मेंटो पार्क के अंदर ये जलसा नहीं हो सकता। उसकी वजह ये जगह जो थी ये बुनियादी तौर पर पहलवानों का अखाड़ा था और पहलवानों के अखाड़े में उनको ये नहीं पता था कि यहाँ पर इसलिए एक बहुत बड़ा अखाड़ा होने वाला है। लिहाजा उन्होंने कहा कि आप कम से कम 5000 रुपया इसकी श्योरिटी दें, श्योरिटी के बाद हम आपको इसके अंदर इजलास इसकी जलसे के देंगे। लेकिन मुस्लिम लीग के सरकर्दा रहनुमाओं ने उन्हें इस बात पर मनवा लिया कि बगैर श्योरिटी के वो जलसा हुआ। लेकिन इसी दौरान उसी रोज अंदर से कुछ ऐसे लोग भी मौजूद थे कि जिन्होंने हालात खराब कर दिए और हालात इस तरह खराब किए कि खाकसारों और पुलिस के दरमियान तसादुम करवा दिया, जिसके अंदर खाकसार तहरीक के तकरीबन सरकारी अनाउंसमेंट के मुताबिक 30 लोग आए और आज़म को सकंदर हयात जो उस वक्त पंजाब के वज़ीर आज़म थे, उन्होंने ये पैगाम भेजा कि आप ना आए, यहाँ हालात ठीक नहीं है, आप इस जलसे को मुलतवी करें। तो कायद आज़म वो शख्स था कि जिस चीज को ठान लेते थे कभी वो पीछे नहीं हटते थे। उन्होंने कहा नेवर, बाकी हमने जिस जलसे का ऐलान कर दिया है हम उसे कभी पीछे नहीं हटेंगे। और कायद आज़म की वफात के बाद जब मुख्तलिफ अखबारात ने शहसुर्खियां लगाई थी, दुनिया भर के अखबारात ने सब लगाया था, वहां डेली लंदन ट्रायंगल का एक खूबसूरत जुमला लिखा था कि मौत वो पहली ताकत है जिससे मोहम्मद अली जिन्ना ने शिकस्त तस्लीम की। वो शिकस्त तस्लीम करने वाला शख्स नहीं था, जिस चीज को उठान लेता था वो उस पर हुआ। ये इजलास मुनक्किद हुआ, कायद आज़म उस वक्त दिल्ली में थे। दिल्ली से वो जब तशरीफ लाए ट्रेन के अंदर, और ट्रेन मुस्लिम लीग स्पेशल ट्रेन वहां से चलाई गई, उसके आगे इंजन पर एक खूबसूरत चांद और सितारा बनाया गया, उसको पूरे ग्रीन कलर दिया गया और ट्रेन आकर सुबह 6 बजे
امرتسر کے اسٹیشن پر جب رکی، آپ یاد رکھیے کہ مارچ 1940 صبح 6 بجے پورا امرتسر کا اسٹیشن بھرا ہوا تھا لوگوں کا استقبال کے لیے، 10,000 سے زیادہ لوگ تھے اور وہ سمجھ رہے تھے اپنے قائد کے استقبال کے لیے کھڑے تھے. قائد اعظم جب آئے تو تھوڑی دیر کے لیے وہ باہر آئے اور انہوں نے مختصر سا خطاب کیا کہ مسلمان ایک قوم ہے اور دنیا کے اندر کوئی قوم ایسی نہیں ہے جس کے پاس اپنا وطن نہ ہو، لہذا ہم نے اپنا وطن حاصل کرنا ہے اور ہم 23 مارچ کے اجلاس میں اس بات کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو برصغیر کے اندر ایک الگ ملک دیا جائے. اور پھر قائد اعظم محمد علی جناح نے ایک لمبی تقریر جو 22 مارچ کو کی، اس کے بعد 23 مارچ کو یہ قرارداد پیش ہوئی کہ شمال مشرقی حصے اور مغربی حصے کو جن میں مسلمانوں کی اکثریت ہے ان کو ملا کر ایک آزاد ملک بنا دیا جائے. لہذا یہ قرارداد مولوی فضل الحق شیر بنگال نے پیش کی اور اس کی تائید چودھری خلیق الزمان نے کی تھی، اور اسی کی بنیاد پہ جا کر اس پہ بہت زیادہ بحث ہوئی، بہت زیادہ ایسے اتار چڑھاؤ ہے. وقت کی کمی کی وجہ سے انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو 14 اگست کو اس پہ مزید بات کریں گے. میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے. بہت شکریہ. Thanks a lot, sir, for presenting such an insightful historical background of a resolution that turns into a reality. خواتین و حضرات